हुकूमत का अवाम को बिजली को एक और झटका। कराची समेत मुल्क भर में बिजली महंगी कर दी गई। घरेलू सारिफीन के लिए बिजली के बुनियादी टैरिफ में 7 रुपये 12 पैसे तक का इजाफे का नोटिफिकेशन जारी। माहाना 200 से जायद यूनिट इस्तेमाल करने वाले घरेलू सारिफीन के लिए बुनियादी टैरिफ फी यूनिट 7 रुपये 12 पैसे तक बढ़ा दिया गया। घरेलू सारिफीन के लिए बिजली का फी यूनिट बुनियादी टैरिफ 48 रुपये 84 पैसे तक पहुंच गया। माहाना 200 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सारिफीन 3 माह के लिए मुस्तस्ना करार। मुल्क घेर धरने होंगे, हमारी तहरीक अवाम दुश्मन बजट के खिलाफ है। हुकूमत को बिजली के भारी भरकम बिलों पर अवाम को रिलीफ देना होगा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने खबरदार कर दिया। बोले अवामी हुकूक के लिए सड़कों पर भी निकलेंगे, अदालतों में भी जाएंगे। 26 जुलाई को इस्लामाबाद में अवाम को पुरअमन धरने में शिरकत की दावत देता हूँ। तोशाखाना के नए रेफरेंस में बानी पीटीआई और अहलिया बुशरा बीबी का 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। एहतसाब अदालत ने दोनों रहनुमाओं को नैब के हवाले कर दिया। 22 जुलाई को दोबारा अदालत में पेश करने का हुक्म। नैब को जेल के अंदर ही दोनों रहनुमाओं से तफ्तीश की हिदायत। हुकूमत ने जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पीटीआई रहनुमा सनम जावेद एक और मुकदमे में बरी। इस्लामाबाद की सेशन अदालत ने सनम जावेद को FIA के मुकदमे से बरी कर दिया। सेशन कोर्ट का सनम जावेद को जेल से फौरी रिहा करने का हुक्म। मैजिस्ट्रेट मलिक इमरान ने सनम जावेद के रिमांड पर महफूज फैसला सुना दिया। अदलिया के फैसले पर हुकूमत तसादुम की तरफ बढ़ रही है। लोगों की वफादारी तब्दील करने के लिए उन पर जोर डाला जा रहा है। पीटीआई रहनुमा असद कैसर कहते हैं जंग से हमारे MNA अमीर सुल्तान को कल रात अगवा किया गया। जिसके पास इख्तियार है वो ताकत के जोर पर फैसले कर रहा है। अदलिया से दरखास्त है कि फॉर्म 45 और 47 का फैसला जल्द किया जाए। तहरीक इंसाफ अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेगी। मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला। हुकूमत का सेनेट और कौमी असम्बली का इजलास बुलाने पर गौर। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने वज़ीर आज़म से मुलाकात में पार्लियामेंट का इजलास बुलाने की तजवीज़ दी। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पेंसिल्वेनिया में मुनक्किदा रैली में कातलाना हमले में जख्मी। गोली ट्रंप के कान को छूकर गुजर गई। फायरिंग से ट्रंप का एक हामी हलाक और 2 जख्मी हुए। जवाबी कार्रवाई में हमलावर मारा गया। FBI हुक्काम का कहना है कि हमलावर की शनाख्त हो गई। मुश्तबा शख्स का DNA कर रहे हैं। ट्रंप के जलसे में शरीक एनी शाहिद ने बताया कि करीबी इमारत की छत पर मुसल्लह शख्स को देखा जो रेंगता हुआ आगे बढ़ रहा था। पुलिस एहलकार को मुश्तबा शख्स की मौजूदगी से मुताल्लिक आगाह कर दिया था। मैं बार बार निशानदही कर रहा था कि वहां हमलावर मौजूद है और फिर 5 गोलियां चलने की आवाज आई। मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ, किस चीज़ से डरने वाला नहीं, सबका डटकर मुकाबला करूँगा। इंतखाबी रैली में कातलाना हमले के बाद साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बयान जारी कर दिया गया। अमरीकी सदर जो बाइडन का भी ट्रंप पर कातलाना हमले पर रद्द-ए-अमल। कौम से खिताब में डोनाल्ड ट्रंप हमले में महफूज रहे ये जानकर खुशी हुई। इस तरह के पुरतशद्दुद वाक़यात की अमरीका में कोई गुंजाइश नहीं। हर शख्स को इस वाक़े की मज़म्मत करनी चाहिए। पाकिस्तान में हमले करने के लिए TTP को अफगानिस्तान के तालिबान हुक्मरानों की सरपरस्ती हासिल है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में पेश की गई रिपोर्ट में इंकशाफ। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि TTP के दहशतगर्दों को अलकायदा के कैंपों में तरबियत दी जाती है। कलअदम TTP ने नंगरहार, कंधार, कुन्नर और नूरिस्तान जैसे सरहदी सूबों में भी कैंप बना रखे हैं। इराकी सफीर हामिद अब्बास लफ्ता की वजारत दाखिला आमद। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर ओवरसीज पाकिस्तानी चौधरी सालिक हुसैन से मुलाकात। डिप्लोमेटिक और ऑफिशियल पासपोर्ट पर वीज़ा की छूट के मुआहदे को जल्द हतमी शक्ल देने पर इत्तेफाक। वज़ीर दाखिला की पाकिस्तानी ज़ायरीन का कोटा रवासा दुगना करने की इस्तदा। 20 साल बाद हब डैम से कराची के लिए इजाफी पानी ला रही हैं। KMC ने कोई नया टैक्स नहीं लगाया। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले हमने KMC की जायदाद बेची, न प्लॉटों की बंदरबांट की। कराची के फ्लाईओवर्स की मरम्मत के लिए खती रकम रखी है। 6 नए गार्बेज सेंटर बनाए जा रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर विहाड़ी में रिदा फोर्स का क़याम। लेडीज पुलिस में नई बाइक्स तकसीम।
ڈی پی او وہاڑی کے مطابق فورس کے قیام کا مقصد خواتین میں تحفظ فراہم کرنا ہے. خواتین اہلکاروں کو روکنے، تلاشی لینے، چیک کرنے اور گرفتاری کا اختیار ہے. شکارپور میں کچے کے ڈاکوؤں سے مبینہ پولیس مقابلے میں 4 مخفی بازیاب. اغوا کار رات گئے مغویوں کو رستم کچے کے علاقے میں ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کر رہے تھے. ڈاکوؤں سے فائرنگ کے تبادلے میں مغویوں کو بازیاب کرایا گیا. پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے کر فرار ڈاکوؤں کی تلاش شروع کر دی. بدنام زمانہ منشیات فروش اور کراچی پولیس کے لیے چھلاوا بننے والا سمیع اللہ عرف ملا گزشتہ رات پولیس مقابلے میں مارا گیا. ہلاک ملزم منشیات کے متعدد مقدمات میں مفرور تھا. ملزمان کی فائرنگ سے پولیس اہلکار اکبر اور مدثر زخمی ہوئے. چند روز قبل پولیس چھاپے کی ویڈیو بھی منظر عام پر آئی تھی جس میں بدنام زمانہ منشیات فروش سمیع اللہ پولیس پارٹی کے پہنچتے ہی فرار ہو گیا تھا. بورے والا میں قتل کے مقدمے میں ملوث مفرور اشتہاری گرفتار. ملزم کاشف اقبال کو انٹرپول نے دبئی سے گرفتار کیا. ملزم طلبہ تنظیم کے رہنما عبدالرحمان کے قتل میں ملوث ہے. زمین پھٹی نہ آسمان گرا. میاں چنو میں تلمبا کے علاقے میں درندہ صفت باپ کی 11 سالہ بیٹی سے زیادتی کی کوشش. پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا. والدہ کی مدعیت میں مقدمہ درج. 7 محرم الحرام آج دشت نینوا میں نواز رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ علیہ السلام کے جانثاروں کے پاس ذخیرہ آب ختم. ابن زیاد نے عمر بن سعد کو حکم دیا کہ قافلہ حسینی میں پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں پہنچنا چاہیے. حکم ملتے ہی ابن سعد نے نہر فرات کا پہرا مزید سخت کر دیا. آج وہ دن ہے جب مولا حسین علیہ السلام کے دیرینہ دوست حبیب ابن مظاہر بھی کربلا پہنچے، جس کے بعد لشکر حسینی میں نیا جوش و ولولہ پیدا ہو گیا. باول نگر اور ڈیرہ اسماعیل خان میں 7 محرم الحرام کے جلوس. عزاداران امام حسین علیہ السلام کی بڑی تعداد میں شرکت. عزادار نوحہ خوانی اور ماتم داری کے ذریعے خانوادہ رسالت کو پرسہ پیش کر رہے ہیں. شیخ پورہ پنو عاقل میں جھولا. شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کے ماتمی جلوس نکالے جا رہے ہیں. عزاداروں کی نوحہ خوانی اور سینہ زنی. جلوسوں کے راستوں پر جگہ جگہ شربت اور پانی کی سبیلیں. غزہ میں صہیونی فوج کی بمباری تھم نہ سکی. شادی کیمپ میں تباہ مسجد کے باہر نماز پڑھنے والوں پر بمباری. 22 شہید اور 7 زخمی. شیخ رضوان میں حملے میں 3 فلسطینی جان سے گئے. المواسی متاثرین کیمپ پر حملے میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 100 تک جا پہنچی. 300 زخمیوں میں بعض کی حالت نازک. شہداء کی مجموعی تعداد 38,445 ہو گئی. اسرائیلی فوج کا حملے میں حماس کے سینئر لیڈر کو شہید کرنے کا دعویٰ. حماس نے صہیونی فوج کے دعوے کو مسترد کر دیا. حماس نے المواسی حملے کے بعد اسرائیل سے جنگ بندی معاہدے پر مذاکرات ختم کر دیے. سربراہ اسماعیل ہانیہ نے کہا کہ قتل عام جاری رکھنے کے بعد مزید بات چیت کا کوئی جواز نہیں. مذاکرات ختم کرنے سے ثالثوں کو آگاہ کر دیا ہے. ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز کا ٹائٹل بھارت چیمپئنز نے جیت لیا. فائنل میں پاکستان چیمپئنز کو دلچسپ مقابلے کے بعد 5 وکٹوں سے شکست. بھارت چیمپئنز نے 157 رنز کا ہدف آخری اوور میں پورا کیا. امباتی رائیڈو 50، گوریگیت سنگھ 34، یوسف پٹھان 30 رنز بنا کر نمایاں رہے. اور اسپین یا انگلینڈ کون بنے گا یورو کپ کا نیا چیمپئن؟ فائنل آج جرمنی کے شہر برلن میں ہوگا. کوپا امریکہ 2024 کے فائنل میں دفاعی چیمپئن ارجنٹائن اور کولمبیا مد مقابل ہوں گے.